अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद स्टार्ट उमर करने बात में कर मुझे रहा हूँ। बता देना। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उमर बात कर रहा हूँ। मैं साउथ वज़ीरिस्तान के इलाके मकीन से तल्लुक़ रखता हूँ और इस वक्त बाउद्दीन ज़िक्री यूनिवर्सिटी के शोबे बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात से वाबस्ता हूँ, वहाँ पे तालीम हासिल कर रहा हूँ। नाज़रीन, मुल्क में चूँकि बहुत सारे मसाइल हैं, स्पेशली हम अगर फाटा की बात करें तो वहाँ पे तो और बहुत सारे मसले मसाइल हैं। लेकिन हमने हमारा चूँकि मौज़ू है में एजुकेशन इन फाटा, तो उस हवाले से मैं आपको चंद चीज़ें बताऊँगा जिसको सुन के आप हैरान रह जाएँगे। पहले मैं बताना चाहूँगा कि फाटा पे वहाँ हैं कहाँ पे और क्या है वहाँ पे? असल में जिसको सुन के आप हैरान रह जाएँगे। पहले मैं बताना चाहूँगा कि फाटा पे वहाँ हैं कहाँ? फाटा में कुल 7 एजेंसीज़ हैं और 6 एफ़आरज़ हैं। पश्तो वहाँ की लैंग्वेज हैं और वहाँ पे सबसे जो लार्जेस्ट जो रकबे के लिहाज से हैं वो साउथ वज़ीरिस्तान है। और उसके साथ-साथ पारा-चिनार जो इलाका है, वो जो पारा-चिनार जो इलाका है वो सबसे बड़ी सिटी तस्वुर की जाती हैं। अगर हम एजुकेशन की बात कर लें तो टोटल जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, वो 6050 के लगभग हैं और उसमें 1282 ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं जिसमें बिल्कुल काम ही नहीं हो रहा और वर्किंग सिर्फ 4868 हैं। अगर हम पाकिस्तान के ओवरऑल लिटरेसी रेट की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे 33.3% फीमेल एजुकेशन हो रही हैं और अगर हम फाटा की बात करें तो 3% हैं और अगर हम नेशनल लेवल की बात कर ले तो वहाँ पे 58% वहाँ पे हैं। और अगर हम जेंडर गैप इसको देखा जाए तो इसमें ये 33.3% जो है उसमें भी 45% जो है वो मेल की एजुकेशन है और 7.8 जो परसेंटेज हैं वो सिर्फ फीमेल की हैं। और अगर आपको यकीन नहीं होगा कि वहाँ पे ऐसा होता है कि हर 10 लड़की में से सिर्फ 1 लड़की ऐसी हैं जो स्कूल जाती हैं। इसके अलावा और भी ऐसे बहुत सारे इश्यूज हैं वहाँ पे मुख्तलिफ जो तकर्रियाँ होती हैं फीमेल स्टाफ की वो उनमें बेज़ाब्तियाँ होती हैं और वहाँ पे जो कंडीशन है स्कूल लेवल की वो भी इंतहाई ख़राब सूरत हाल में है। तो इस हवाले से हम इस पूरे उसको बहस में लाना चाहेंगे और इसके बारे में हम बताना चाहेंगे। मेरे साथ इस वक्त गेस्ट स्पीकर हैं रज़िया महसूद जो कि पाकिस्तान नहीं वज़ीरिस्तान की पहली खातून जर्नलिस्ट हैं और इन्होंने वुमेन एजुकेशन के हवाले से बहुत काम किया हुआ है। और इसके अलावा अतीक अतीकुर रहमान जो कि वज़ीरिस्तान के स्टूडेंट हैं और अभी हाल ही में ये ग्रेजुएट हो गए हैं बहाउद्दीन ज़िक्री यूनिवर्सिटी से और ये फेमिनिस्ट भी हैं। इसके अलावा हमारे साथ एक और चौथी जो गेस्ट हैं वो हैं सारा कमाल, वो भी साउथ वज़ीरिस्तान की एक होनहार तालिबा हैं जो अभी हाल ही में साइकोलॉजी डिपार्टमेंट से पास आउट हुए हैं। तो सबसे पहले मैं अतीक से पूछूंगा, अतीक अगर देखा जाए तो बहुत सारे इश्यूज हैं वुमेन एजुकेशन के जो फाटा में हैं। गर्ल्स को बहुत सारे इश्यूज होते हैं वहाँ, वो ऐसा नहीं है कि वो पढ़ना नहीं चाहते, वो पढ़ना भी चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन अगर देखा जाए वहाँ पे तो ऐसे होते हैं कि उनके साथ कुछ सोशल कल्चरल उनके ऊपर ऐसे उन्हें दबाया जाता है, उनकी आवाज़ को दबाया जाता है, उनको उस तरह से ट्रीट नहीं किया जाता जिस तरह लड़कों को ट्रीट किया जाता है। उन्हें तरह-तरह के मसले होते हैं, कल्चरल होते हैं और सबसे बड़ी बात ये होती है, जो मैं समझता हूँ कि वहाँ पे है कि हम इस्लाम और कल्चर में तमीज़ करना नहीं सीखते। मतलब हम उसमें तमीज़ नहीं कर सकते, उसमें फ़र्क नहीं कर सकते कि इस्लाम या इस्लामी जो सही में इस्लाम है, वो हम उसको ठीक से या पढ़ नहीं पाते। ये जो अब हमारे आबा-ओ-अजदाद हैं, उनकी वजह से हैं। उन्होंने
تو اس حوالے سے سب سے پہلا سوال آپ بتا دیں کہ کیا کازز ہیں جو فاٹا میں وومن ایجوکیشن ہے، اس کے پیچھے جو مسئلے مسائل ہیں اس کے پیچھے کیا کازز ہیں؟ Thank you, Umar, for letting me talk about the issue. اگر دیکھا جائے فاٹا میں گرلز ایجوکیشن کے حوالے سے تو اسٹیٹسٹکس آپ بتا چکے ہیں. میں ابھی ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا، ڈان کی رپورٹ تھی کہ 0.5 ملین آف دا گرلز آر آؤٹ آف دا اسکول. کوئی 5 لاکھ گرلز ہیں. اب فاٹا کی پوری آبادی دیکھی جائے تو وہ آبادی خود 5 ملینز میں ہے لگ بھگ، اور اگر اس میں 5 لاکھ گرلز جو ہیں وہ ایجوکیشن نہیں حاصل کر پاتی، وہ بالکل اسکول ہی نہیں جا رہی، پھر اس کے بعد جو لوگ ڈراپ آؤٹ ہوتے ہیں پرائمری کے بعد، پھر سیکنڈری کے بعد، پھر جو لوگ گریجویٹ ہو جاتے ہیں جاب نہیں کر پاتے کیونکہ وہ ورک فورس کا حصہ ہے ہی نہیں ویمن. تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر دیکھا جائے تو the picture is very dark and bleak. اور اس کے ریزنس پہ چلا جائے تو ملٹیچیوڈ آف ریزنس ہیں. صرف ایک وجہ سمجھنا یا اس کو اخیر سمجھنا غلط ہوگا. ہم شروع کر سکتے ہیں لائک اگر آپ معاشرے میں دیکھیں تو آپ نے اداروں کو دیکھنا ہوتا ہے. سوشل انسٹیٹیوشن سوشیولوجی میں بولا جاتا ہے یہ کوئی ملکی ادارے نہیں ہوتے بلکہ آپ معاشرے کے جو ادارے ہوتے ہیں. تو ہم ان سب اداروں کی بات کریں تو ان میں سب سے بڑے جو ہیں وہ فیملی ہے، ریلیجن ہے، پولیٹکس ہے، سوسائٹی ہے یا آپ کا کلچر ہے. تو اگر دیکھا جائے تو ہر جگہ پہ گرل ایجوکیشن کو دبایا جاتا ہے، اور یہ ان سب انسٹیٹیوشنز نے مل کر گرلز کے اس بیسک رائٹ کو اور اپرچونٹی کو دبایا ہوا ہے. تو اس میں فیملی سے سٹارٹ کر لیں تو فیملی کے پاس پہلے تو ایک اکنامک ریزن ہوتی ہے. فاٹا از سو بیکورڈ کہ وہاں پہ آپ ایجوکیشن کے معاملے میں اگر تھوڑی سی اکنامکس کا ایشو آ جائے تو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ نہ ہی پڑھو تو بہتر ہے، فیوچر کیا ہوگا، کیا فائدہ ہو جائے گا، کیا نہیں ہو جائے گا. اس کے علاوہ بیسیکلی ایک اکنامکس کو دیکھتے ہیں، پھر یہ بھی دیکھتے ہیں جینڈر، وہ جو ڈسکریمنیشن ہے وہ بھی ہوتا ہے کہ لڑکیاں ہیں تو لڑکی نے پڑھ لکھ کر آگے کیا کرنا ہے. تو اور اس کے علاوہ پھر ریلیجن میں یہ کہا جاتا ہے کہ ریلیجن تو ویسے ہی 24 گھنٹے اچھی لائف گزار سکو، اسلام نے اتنی تعلیم حاصل کرنے کا کہا ہے. خود کہتے ہیں کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ، لیکن پھر سے ان کا مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں صرف 24 گھنٹے کی تعلیم، وہ اتنی تعلیم ملے کہ 24 گھنٹے کی لائف اچھی گزرے. بندہ پوچھے کہ کیوں لڑکوں نے یا مردوں نے جو ہے 48 گھنٹے کی لائف گزارنی ہے، انہوں نے بھی تو 24 گزارنی ہے. تو وائی ناٹ کہ آپ اسکول کالج کی ایجوکیشن دونوں کے لیے وہ رکھ دیں، سیم رکھ دیں. اب یہ جو دو چیزیں ایک اکنامکس ہے اور ایک ریلیجن ہے، وہ تو ویسے ہی ویمن کے خلاف یوز کیا جاتا ہے. تھرڈ پہ آ جاتی ہے آپ کی سوسائٹی، پھر آپ کی اسٹیٹ. سوسائٹی فیمیل ایجوکیشن کو بہت زیادہ ڈسکریج کرتی ہے. 3rd یا 4th کلاس کے بعد کسی لڑکی کا پڑھنا غلط سمجھا جاتا ہے. برادری کے لوگ گھر پہنچ جاتے ہیں کہ تم لڑکی کو کیوں پڑھا رہے ہو. میری خود کی بہنیں بہت زیادہ ہے اور میں ان کے کیس میں سب میں دیکھ چکا ہوں. پہلے میرے چچا لوگ میری بہنوں کو نہیں پڑھنے دیتے اگر ان کی عمر ایک خاص تھریشولڈ سے اوپر ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اگر اسٹیٹ کے انسٹیٹیوشنس کو دیکھا جائے تو دیر از نو یو کین سے یونیورسٹی دیر، کوئی کالج بھی نہیں ہے ڈنگ کا، کوئی ڈگری کالج نہیں ہے اچھا والا، کوئی اچھے ویمن سکولز نہیں ہے. اور جتنے سکولز ہیں وہ ٹیررزم سے پہلے یا تو ملکان کے انڈر تھے، وہ ایبیوز ہو رہے تھے، وہ ان کا استعمال نہیں تھا. اور ٹیررزم کے بعد تو ایسے ہوا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں گرل سکولز کو جو ہے ہٹ کیا گیا، تو وہ بھی ان کے پاس آپشن نہیں ہے. اب لڑکیاں اگر پڑھنا چاہتی ہیں تو ان کے پاس زیادہ وہ جو ہے آپ کے ادارے ہی اویلیبل نہیں ہے جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں. اب میری خود 7 بہنیں ہیں، وہ پڑھنا چاہتی تھی تو وہ وزیرستان میں نہیں پڑھ پا رہی تھی. پھر ایسے ہوا کہ ایک وہاں پہ ایک سکول ہے، انہوں نے اپنا جو گرلز کا سیکشن ہے وہ اوپن کیا. جسے انہوں نے اوپن کیا کوئی مہینے ڈیڑھ میں ایک بم پلانٹ کیا گیا اور ان لوگوں کو جو ہے نا دھمکیاں دی گئی کہ تم لوگوں نے جو گرلز سیکشن اوپن کیا ہوا اس کو جتنی جلدی بند کر دو. تو یہ سارے ایشوز اپنی جگہ ہیں. اب ان کو دیکھا جائے تو اگر آپ کے ڈسکریجنگ فیکٹرز اتنے سارے ہیں اور انکریجنگ فیکٹر کوئی نہیں ہے. انکریجنگ فیکٹر سے مطلب کہ اگر گرلز ایجوکیشن حاصل کر لیں، وہ ورک فورس کا حصہ بنے تو وہ اکنامیکلی ایک فیملی کو سپورٹ کریں، تو وہ بھی نہیں پاسبل کہ سوسائٹی ویمن کو ورک فورس میں آنے نہیں دے رہی. تو وہ بھی بینیفٹ، وہ جو انکریجنگ فیکٹر ہے وہ بھی نہیں مل رہا. اس کے علاوہ ایک لڑکی پڑھ لکھ لیتی ہے تو وہ اپنے گھر بار کو، اپنے خاندان کو اور نئی جنریشنز کو کتنا اچھے سے ڈیولپ کر پائیں گی، وہ بھی جو ایک انکریجنگ فیکٹر ہے وہ بھی نہیں ثابت ہو رہا کیونکہ پہلے سے کوئی لڑکیاں پڑھنی ہے.
یہ وہ والی بات ہے کہ آپ کو کسی چیز کو ماننے کے لیے کوئی آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو ایکسپیرینس کریں اور آپ اس کو وہ کر لیں، خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں. لیکن اپنی آنکھوں سے تب دیکھ سکیں گے جب آپ اس کو ہونے دیں، لیکن پھر آپ اس کے ہونے سے بھی انکار کرتے ہیں کیونکہ آپ نے پہلے اس کو دیکھا ہوا نہیں ہے. اب کسی ایجوکیٹڈ ویمن کو ہم نے دیکھا ہوا نہیں ہے. خود میرے گاؤں میں یہ مسئلہ ہے، کسی ایجوکیٹڈ وومن کو دیکھا نہیں ہوا، اور جو ایجوکیٹڈ وومن کو دیکھا نہیں ہوا تو ڈر اتنے سارے ہیں اور لوگ کے، اور اسٹیریوٹائپس اتنے سارے ہیں، لیکن وہ کسی گرل کو پڑھنے نہیں دیں گے کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ پڑھی ہوئی عورت ایسے یا ویسے، لائک اکنامکس نہیں الاؤ کر رہی، ریلیجن نہیں الاؤ کر رہا، آپ کی سوسائٹی پھر فیسلٹیز نہیں ہے. جو لوگ پڑھانا بھی چاہتے ہیں ان کے لیے بھی مسئلہ ہوتا ہے. تو انکریجنگ فیکٹرز آر دیئر، نہیں ڈسکریجنگ فیکٹرز آر دیئر which or you can say not allowing the women and their families to get this education، اور جو انکریجنگ فیکٹرز ہے وہ نیل ہیں. تو دس از یو کین سے، اگر میں ایک ریزن دینا چاہوں تو میں یہ کہوں گا کہ ڈسکریجنگ فیکٹرز آر دیئر اینڈ نو انکریجنگ فیکٹرز آر دیئر. جی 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 دیٹس جی، اٹ. بالکل بتا فرما رہے ہیں. اچھا رضیہ صاحب، آپ کے پاس آتے ہیں ہم اس وقت. اگر ہم دیکھے جائے، اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ چونکہ بہت آپ نے فیس کیے ہوں گے یہ جو ابھی ایشوز، مختلف ایشوز عتیق الرحمان نے بتائے ہوئے، آپ نے بھی ظاہری بات ہے اگر آپ نے یہ ایشوز فیس نہیں کیے، ہو سکتا ہے آپ کے آس پاس کی کوئی ایسی لڑکی یا آپ کے جاننے والی کوئی ایسی ہو جنہوں نے یہ فیس کیے ہوگے. آپ کا پرسنل ایکسپیرینس بھی رہ چکا ہے اس حوالے سے، تو آپ نے وومن ایجوکیشن کے اوپر ورک بھی کیا ہوا ہے، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہمیں ایسے کون سے نیسیسری اسٹیپ اٹھانے چاہیے جو گرلز ایجوکیشن کو امپروو کر سکیں؟ جی بالکل، آپ نے تو یہ بہت اچھا کویشچن کیا ہے فیمیل ایجوکیشن کے حوالے سے، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس چیز کو جتنا ہم ہائی لائٹ کریں یہ کم ہے. کیونکہ ایکس فاٹا میں اگر ہم دیکھیں، وہاں پہ جس طرح عتیق بھائی نے بات کی کہ انسٹیٹیوشن کی کمی ہے، میں نے دیکھا ہے ساؤتھ وزیرستان میں ایسے علاقوں میں گئی ہوں جہاں پہ ہم زندگی کا تصور نہیں کر سکتے کہ یہاں پہ لوگ کس طریقے سے رہ رہے ہیں. وہاں پہ بھی اسکول ہے، ہر جگہ پہ اسکول موجود ہے، لیکن گوسٹ امپلائیز والی بات آ جاتی ہے کہ ساؤتھ وزیرستان میں ہم جتنے بھی اسکول ہیں وہ دیکھیں تو وہ ملک ہمارے جو مشران ہیں ان کے ناموں پر ہوتے ہیں، اور انہوں نے اسے اپنے مہمان خانے بنائے ہوتے ہیں. اور وہی لوگ جن کے نام پہ یہ اسکول بنے ہوتے ہیں، جن کے ناموں پہ انہوں کے لیے یہ اسکول منظور ہوئے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم فیمیل ایجوکیشن کے وہ خلاف ہے. فیمیل تو بہت دور کی بات آ جاتی ہے، فیمیل ایجوکیشن، میل ایجوکیشن جو ہے اس کو بھی وہ الاؤ نہیں کرتے. میں ساؤتھ وزیرستان میں ایک علاقہ ہے موشائی، وہاں پر میرا جانا ہوا تو میں نے وہاں پہ فیمیل ایجوکیشن، وہاں پہ جو لڑکیاں تھیں ان کے حوالے سے میں نے بات کی کہ یہاں پہ جو ہے آپ اپنی بچیوں کو تعلیم کیوں نہیں دلوانا چاہتے. ان لوگوں کا کہنا تھا کہ یہاں پہ اسکول نہیں ہے، ہم کیسے تعلیم دلوائے، کیونکہ وہ اسکول ان کے ساتھ قریب تھا، پرائمری اسکول تھا، گرلز پرائمری اسکول تھا. میں نے اس کا حوالہ دیا کہ اسکول تو ہے پر آپ لوگ پڑھانا کیوں نہیں چاہتے. تو انہوں نے کہا کہ اس کا جو مالک ہے جس کے نام پہ یہ منظور ہوا ہے وہ پڑھانے نہیں دے رہا. جب ان سے ہماری بات ہوئی تو وہ پہلے بہت فخر سے کہہ رہا تھا کہ میں نے اسکول کی اپ گریڈیشن کی ہے، اس کو جو ہے پرائمری سے اب میں نے میڈل تک میں لے آیا ہوں، یہ بہت اچھی بات ہے، میں نے یہ کیا ہے. لیکن جب ہم نے ایجوکیشن کے حوالے سے بات کی کہ اسکول میں بچیوں وہ نہیں آتی تو پھر آپ نے کیسے اس کی اپ گریڈیشن کی، تو وہ غصہ ہوا اور اس نے کہا کہ میں فیمیل ایجوکیشن کے بہت خلاف ہوں، میں نہیں چاہتا کہ لڑکیاں پڑھ لکھ جائے، اسے بے پردگی آتی ہے، ماحول خراب ہوتا ہے. تو پھر جس کے نام پہ اسکول منظور ہوا ہے، جس نے اسکول منظور کیا ہے، وہ صرف اس حد تک کیا ہے کہ وہ اس کی جو تنخواہیں ہے گھر بیٹھ کر تنخواہیں لینا، اس حد تک. میں سمجھتی ہوں کہ وزیرستان میں فیمیل کے نام پہ اسکول بھی منظور کروائے جاتے ہیں، ان کے نام پہ سیلری بھی لی جاتی ہے، لیکن ان کو اس کا جو بنیادی حق ہے وہ نہیں دیا جاتا. یہاں تک کہ اب جو وزیرستان میں دیکھ رہی ہوں، ہمارے جو مشران ہیں، معذرت کے ساتھ کیونکہ اس میں اچھے لوگ بھی ہیں لیکن زیادہ تر میں دیکھتی ہوں جرگے ہو رہے ہیں. میں نے دیکھا ہے جب میں نے پوچھا کہ یہ کس حوالے سے یہ جرگے ہو رہے ہیں، جگہ جگہ پہ مجھے یہ لوگ نظر آ رہے ہیں، تو مجھے بتایا فیمیل کے حوالے سے. مجھے خوشی ہوئی کہ اچھی بات ہے کہ یہاں وزیرستان میں فیمیل کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، جرگے ہو رہے ہیں.
لیکن افسوس اس وقت ہوا جب مجھے بتایا گیا کہ یہ فیمیل کی جو ہے ریٹنگ کے حوالے سے، شادی کے حوالے سے جو ریٹ مقرر کی جاتی ہے اس حوالے سے جرگے ہو رہے ہیں. ٹینگا جسے کہتے ہیں، جسے باؤنڈ کہا جاتا ہے کہ وہ اس نے آپ نے اتنے پہ اس کو بیانا ہے، اتنی اس کی ریٹ ہے، اگر اس سے زیادہ ہوا تو 10,000 یا 10 لاکھ اتنے کی ریٹنگ وغیرہ وہ مقرر کر دیتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ بالکل غلط ہے. یہ ہمارے جو مشران ہیں، جو ہمارے ملک صاحبان ہیں، ان کو چاہیے کہ یہ فیمیل ایجوکیشن پر بات کرے سب سے پہلے، جو بہت ضروری ہے. اور یہاں تک کہ جو جائیداد میں بہن بیٹی کا جو حصہ ہے اس پہ بات کریں، ان کے جو بیسک وومن رائٹس ہیں اس پہ بات کریں. یہ صرف کیا عورت صرف وزیرستان میں اس حد تک محدود ہے کہ صرف اس کی ریٹنگ کی بات کی جاتی ہے؟ ان کے باقی حقوق ہم نے مکمل کر دیے ہیں، وہ سارے ہم نے اس کو دے دیے ہیں. ہمارے وزیرستان میں جو میں سمجھتی ہوں ہمارے جو رسم و رواج ہیں بہت اچھے ہیں. جتنی عزت ہمارے وزیرستان کے لوگ فیمیل کو دیتے ہیں شاید کسی اور معاشرے میں وہ نہ ہو. لیکن ایجوکیشن کے سائڈ پہ ہمارا جو سوچ ہے وہ بالکل زیرو ہے. بالکل ہم اس چیز کو صرف جابس کے سے وہ کرتے ہیں. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم نے اپنی بیٹیوں کو نہیں پڑھانا کیونکہ ہم نے اسے جاب نہیں کرواتے. اور مطلب یہ صرف گھر بیٹھ کر اپنی ذمہ داریاں پوری کرے، بس اس کی نے شادی کرنا ہے اور کون سا اس نے تیر مارنا ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ایک ایجوکیٹڈ فیمیل جو ہوتی ہے وہ صرف ضروری نہیں کہ ہم ان سے نوکری کروائے، اس کو باہر بھیج دے. نہیں، نوکری نہیں کروانی تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن ایک ایجوکیٹڈ فیمیل جو ہوتی ہیں وہ اپنے بچوں کی صحیح پرورش کر سکتی ہیں. وہ جو دینی کتابیں ہیں اس کو پڑھ کر وہ دین اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھ سکتی ہیں. اور یہاں تک کہ میں نے دیکھا ہوا ہے کہ جب ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ نماز، جو اکثر ہماری فیمیل جو ہے تبلیغی جماعت اس میں جاتی ہیں لیکن وداؤٹ ایجوکیشن ان کی مثال ایسی ہے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ان سے آپ نماز کے بارے میں پوچھیں تو نماز میں بھی ان کی اتنی غلطیاں ہوتی ہے کہ جو وہ پڑھتی ہے نماز اس کا مطلب جو ہے وہ الٹا ہو جاتا ہے. تو یہ بہت بڑا اثر ڈالتا ہے. ایجوکیشن کے بغیر تو میں سمجھتی ہوں کہ فیمیل بالکل اندھی گنگی بہری ہے. اور جو نیپولین کا قول ہے کہ آپ مجھے تعلیم یافتہ مائع دو، میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کو ایک تہذیب یافتہ معاشرہ دوں گا. وزیرستان میں جہاں تک امن کی بات ہے، اگر میں اس حوالے سے بات کروں، امن تب تک صحیح طریقے سے آنا مشکل ہے جب تک وہاں پہ میل فیمیل ایجوکیٹڈ نہ ہو جائے. جی بالکل، آپ بجا فرما رہے. جس طرح میں آپ کی اس میں ایڈیشن کر دوں، وہ جو کہتے نہیں ہم پشتوں میں اکثر وہ یہ جملہ شاید آپ نے بھی سنا ہو، بلکہ مختلف پشتون طبقے کو یہ وہ سننی پڑتی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ شزا پکور ششاوی پکور شخواند کو ہم. بالکل. ہاں ہاں جی جی، میں بالکل آپ بجا کہہ رہے ہیں، میں سمجھ سکتا ہوں. اچھا سارا آپ کی طرف آتے ہیں. اچھا ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر کسی مرد مختلف مردوں سے ہم پوچھتے ہیں کہ آیا آپ کس حد تک آپ کیا جو وومن ایجوکیشن ہے اس کے حق میں ہے کہ نہیں. تو وہ اکثر لوگوں کا وہ ہوتے ہیں جو مطلب اس کے خلاف ہوتے ہیں وومن ایجوکیشن. وہ کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، ہم اس کے حق میں ہیں صحیح، لیکن لیکن پہ بڑا وہ لیکن کے بعد وہ رک جاتے ہیں. تو کیا یہ ہائپوکریٹیکل نہیں ہے سارا؟ آپ سن رہی ہیں؟ ہیلو سارا، آپ سن رہی ہیں؟ شاید سارا کو ہماری آواز نہیں آ رہی، تو اس سے بعد میں کنٹیکٹ کرتے ہیں. اچھا ٹھیک، آپ کی طرف آتے ہیں. اچھا ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں وہ اگر اس کے زیادہ تر اگر عورت کی تعلیم پہ بات کی جائے تو اسے مذہب کے ساتھ جوڑا جاتا ہے، اسلام کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ جو اسلام ہے وہ گرل ایجوکیشن کے خلاف یوز نہیں ہوتا؟
عمر بات تو آپ تھوڑا سا مطلب نا اگر اس پوائنٹ کو زیادہ ڈیٹیل سے ڈسکس کیا جائے تو یہاں پہ بات آ جاتی ہے لینگویج کی. تو اگر دیکھا جائے تو میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ نبی علیہ السلام کے ایک وہ قول کا اور ایک حدیث کا تذکرہ کرتے ہیں کہ مرد اور عورت دونوں پہ جو ہے وہ تعلیم فرض ہے، لیکن ساتھ میں انہوں نے پتلی گلیاں بھی بنائی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، چور بازار کی طرف جانے والی پتلی گلیاں بنائی ہوئی، جس کا وہ ایسے کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اتنی تعلیم دینی چاہیے کہ صرف وہ 24 گھنٹے لائف اچھے سے گزار سکے. اب بندہ پوچھے کہ وہ 24 گھنٹے لائف جو ہے وہ ایسے کیسے اچھے گزرے گی اور وہ سارا کچھ، تو 24 آورز والے بات کر کے نا وہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ دبانا چاہتے ہیں. اور ساتھ میں جو وہ ہے ساتھ میں کچھ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں کہ جن کو مس نہیں کیا جاتا، تو وہ نہیں کیا جا سکتا. وہ مس نہ کرنے والی چیزیں یہ ہیں کہ بیسیکلی اسلام نے آپ کو جو ہے فرض کا کہا ہوا ہے. تو کیا آپ نے نماز اتنی آرام سے کبھی چھوڑی ہوئی ہے، یا کبھی عید کی قربانی، یا کبھی روزہ، یا کبھی زکوٰۃ اس طرح چھوڑی ہو؟ اب جو یہاں پہ مسئلہ یہ ہے پشتونوں میں کہ انہوں نے اسلام کے ورژنز میں سے کچھ اپنی من پسند چیزیں اٹھائی ہوئی ہیں اور ان کو وہ کرتے ہیں. جیسے اگر ان کو پتہ ہے کہ اسلام میں نماز فرض ہے تو نماز کے بیسس پہ یا ٹوپی نہ پہننے کے بیسس پہ یہ مارتے بھی ہیں. دیر ور دیز ٹرائبل پیپل کے وہ اپنے بچوں کو ٹوپی نہ پہننے پہ مارتے تھے، لیکن ساتھ میں وہ عورتوں کو جائیداد میں حصہ دینا جو ہے وہ فرض مانتے ہیں لیکن ساتھ میں دیتے نہیں ہیں. تو there is no this concept of giving, you can say, the heirs their div right in the, you can say, property. پھر اس کے بعد جو گرل ایجوکیشن پہ بات آ جاتی ہے تو پہلے یہ ہوتا ہے کہ اگر پہلے بچی پیدا ہوتی ہے تو گھر میں ایک ماتم کا سسما ہوتا ہے کہ پھر سے بچی پیدا ہوگی ہے، ٹھیک ہے، اور بیٹی پیدا ہوئی ہے وہ مسئلہ شروع ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد بیٹوں کی چاہت ہوتی ہے، فیملی پلاننگ کوئی نام کو نہیں ہے. پھر اس کے بعد جو بچے پیدا ہوتے ہیں وہ انوانٹیڈ انڈیزائرڈ ہوتے ہیں، تو ظاہری بات ہے ان کی ایجوکیشن، ان کی کیئر کی بات نہیں کی جاتی. اور جیسے رضیہ میم نے کہا وہاں پہ خواتین کے بیاہنے کی باتیں زیادہ شروع ہو جاتی ہے کہ بیٹی جو ہے وہ پرائے گھر کی ہے. جیسے پنجاب میں ہے ایسے وزیرستان میں بھی ہوتا ہے کہ وہ پرائے گھر کی ہے تو اس کے پرائے گھر کی تیاری شروع ہو جاتی ہے. اب پرائے گھر کی تیاری میں یہ ہوتا ہے کہ اگر وہاں ضرورت سمجھی جاتی کہ پرائے گھر کے لوگ جو ہیں وہ ایجوکیٹڈ لڑکیوں کو چاہیں گے تو پھر وہ گرل ایجوکیشن کرواتے بھی، لیکن وہ ضرورت نہیں سمجھی جاتی. اور رہی بات ریلیجن کی، تو ریلیجن کو یوز ایسے کیا جاتا ہے کہ ممبر پہ بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ آج تک گرلز ایجوکیشن کے خلاف بولتے رہے ہیں. وہ ایگزامپلس دیتے ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ رابعہ بصری کی ایگزامپل دیتے ہیں، وہ رضیہ سلطانہ کا نام بڑا مشہور ہوتا ہے گاؤں میں. لیکن وہ جتنی بھی فیمیل آئیڈلس ہیں جو اسلامک آئیڈلس ہیں ان کو پھر وہ کیا کرتے ہیں، ان کی باتیں تو پریچ کی جاتی ہیں اور کہا جاتا ہے کہ ہم عورتوں کی بڑی قدر کرتے ہیں. جیسے رضیہ میم نے کہا ہمیں احساس یہ دلایا جاتا ہے کہ ہم عورتوں کی بڑی قدر کرتے ہیں، لیکن یہ فریمنگ ہوتی ہے. مجھے لگتا ہے یہ فریمنگ ہوتی ہے. آپ لڑکیوں کو یہ بتا کر، آپ عورتوں کو یہ بتا کر کہ ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، اس کو ایک خاندانی منصوبہ، وہ خاندانی سسٹم میں ایسے فکس کر لیتے ہیں، اس کو فریم کر لیتے ہیں کہ وہ اس عزت، غیرت، ننگ، ناموس اس کے سرکل سے نکل نہ سکے. اور پھر اگر آپ اسلام کا بھی وہ لگاتے ہو تو 1970 اور 80 کے بعد جو ایک ایکسٹریمسٹ یا فنڈامنٹل اسلام آیا ہوا ہے جو وہابی ورژن سے زیادہ ریلیٹ کرتے ہیں، اس میں یہ ہے کہ اگر ایک گاؤں کے ممبر پہ بیٹے ہوئے شخص نے جو باتیں کرتی وہ اچھا ہوگا. اب ہمارے گاؤں میں اس بار ایک مولوی تھے، وہ یونیورسٹی ایجوکیشن اور گرل ایجوکیشن کے خلاف بولتے رہے. وہ خود کراچی میں پڑھتے رہے ہیں بہت بڑے مدرسے جامعہ میں، اور جامعہ ایک یونیورسٹی ہوتی ہے لیکن وہ یونیورسٹی ایجوکیشن کے خلاف ہے. پھر وہ گرل ایجوکیشن کے خلاف ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ اسلام نے لڑکیوں کو جو ہے وہ گھر سنبھالنے کا کہا ہوا ہے، تو لڑکی گھر سنبھالے تو اس کے لیے ظاہری بات اس کو بیشتی زیور پڑھا لو، 3-4 کتابیں پڑھا لو، اس کی ایجوکیشن ضروری نہیں ہے. لیکن وہ یہ مس کر جاتے ہیں کہ سائیکولوجیکلی، سوشولوجیکلی اور پرسنلی اگر ایک بندے نے ڈیولپ ہونا ہے تو اس کے لیے ایجوکیشن کتنی ضروری ہے، تو وہ گرلس کی اس ایجوکیشن کو وہ مس کر جاتے ہیں. اور جو ہمارا اسلام ہے وہ واقعی کوئی 300-400 سال پرانا والا اسلام ہے جو کہ اس پوسٹ ماڈرن دور کے ساتھ جچتا بھی نہیں ہے. کیونکہ آج کا اسلام اگر دیکھا جائے تو آج کے جتنے بھی آپ کے جو وہ ہیں انلائٹنڈ اسکالرس ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ زمانے کے مطابق چلو. اور حسن نثار ایک اچھی بات کرتے ہیں کہ اسلام تو آپ کو ایک زمانے، ایک عصر کے ساتھ چلنے کی دعوت دیتا ہے. تو اس عصر کے ساتھ چلنے کے لیے نہ ہم نے اجتہاد کیا کبھی جو پرانے طور طریقے ہمارے چلتے
चलते रहे हैं वो हम अभी तक कर रहे हैं। और जैसे सारा मैम ने कहा कि वहाँ पे सिर्फ इसकी बात की जाती है कि एक लड़की को ब्याहने के रेट्स क्या हैं, एक शादी पे कितना लेना है, कितना देना है, उसकी बातें तो होती हैं और उसको डिस्कस भी मर्द करते हैं। यहाँ पे एक बेसिक हाइपोक्रेसी आती है एक पश्तून सोसाइटी की कि आप औरतों की बातें डिस्कस कर रहे हो तो सऊदी अरब की तरह सब मर्दों को क्यों बिठाया हुआ है? आप जाओ और आप औरतों से पूछो, बिरादरी में आपके वीमेन की कोई मिलने में लाने की, कम्युनिटी गैदरिंग की कोई कोई वो नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है। होना तो ये चाहिए था कि कम्युनिटी गैदरिंग होती लड़कियों का और गर्ल्स का, जो वो विमेन के जो इश्यूज होते उन पे बात होती, उनमें कुछ लाया अमल दे पाता, थोड़ा सा डेमोक्रेटिक कुछ होता, फिर मर्दों को इस हवाले से लूप में लिया जाता, फिर खानदान के और सोसाइटी के फैसले एक साथ किए जाते। लेकिन मेरे ख्याल में ये बहुत आगे की बातें हैं। और फिर आपकी स्टेट भी तो ऐसी ही है कि वो उन इंस्टीट्यूशंस के पीछे तो चेक एंड बैलेंस होता नहीं है। इस्लाम का वर्जन हमें दिया गया, तालिबान ने उसको फैलाया और उस वर्जन में गर्ल्स शुड नॉट गेट एजुकेशन। तो इसी तरह यूज होता है कि जब किसी ने पढ़ाना ना हो अपनी बच्चियों को, कोई स्टीरियोटाइप यूज करना हो, तो वो कहते हैं कि वैसे भी इस्लाम ने कौन सा औरतों को जो है कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का कहा है। तो इस्लाम के जो वो पहला दौर था उसमें तो कॉलेज यूनिवर्सिटीज थी भी नहीं। तो मेरे ख्याल में फिर उनकी बात साबित भी हो जाती है कि हाँ इस्लाम ने तो नहीं कहा। वो अलग बात है कि इस्लाम ने डोमेस्टिक वायलेंस का भी नहीं कहा, इस्लाम ने लड़कियों को गैरत के नाम पे कत्ल का भी नहीं कहा, इस्लाम ने और बहुत सारी बातों का नहीं कहा, लेकिन वो खैर मर्दों को अलाउड हो जाती है ज़रूरत के मुताबिक। जी जी, दैट्स इट। मैं काफी हद तक सहमत हूँ आपसे अतीका। अच्छा सारा आप आवाज सुन रही हैं मेरी? सारा आपको अब मेरी आवाज आ रही है? सारा अच्छा माइक ऑन कर लो। अच्छा, रजिया की तरफ फिर से आते हैं। अच्छा रजिया में हमने ये कुछ एक माह पहले कोई एक वो आया हुआ था, एक कुछ इंकिशाफात हुए थे, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है साउथ वजीरिस्तान का। तो उस हवाले से कोई हुकूमत की क्या हिकमत अमली थी और उसके ऊपर जो इंकिशाफात आए थे वो किस हद तक सच थे? आपने बीइंग जर्नलिस्ट आपने उस पर काम किया होगा, और उसमें कुछ उन लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई की गई कि नहीं की गई? क्योंकि हमारे इसमें वजीरिस्तान, चूंकि मैं वजीरिस्तान से ताल्लुक रखता हूँ, तो मुझे ये चीज़ें पता है कि वहाँ पे ऐसा होता है कि फेवरेटिज्म होती है। वहाँ फर्ज करें अगर मैं कोई टीचर लगा हुआ, तो मैं अगर कोई मेरी वो है बहन है, कोई बीवी है, बेशक उसने कोई तालीम हासिल ना किया हो, तो मैं क्या करता हूँ, अगर मेरी पहुंच में है या मैं कोई रेफरेंस के जरिए मैं उनको कहीं भी लगा दूं। अब ऐसे बहुत सारी मिसालें हैं जो मैं आपको दे सकता हूँ, कि वो उन्हें बिल्कुल उन्होंने वो कहते नहीं है कि स्कूल के गेट पे वो गुजरी भी नहीं होगी तो उनको आप यकीन करें कि उनको टीचर लगाया जाता है। तो इस बारे में आपके क्या वो तासुरात हैं? एजुकेशन डिपार्टमेंट साउथ वजीरिस्तान वो तो पहले से भी बदनाम है, सबको पता है। इसमें अगर कोई वजीरिस्तान से ताल्लुक रखता हो और उसको एजुकेशन डिपार्टमेंट की करप्शन के बारे में पता ना हो, तो मेरे ख्याल में ये बहुत अफसोस की बात होगी। एजुकेशन डिपार्टमेंट में जितनी बोगस भर्तियां हुई हैं और जितना अब नौजवानों ने शोर मचाया कि इसकी इंक्वायरी की जाए, और ये इंक्वायरी कमिश्नर डेरा जावेद बरवत ने इस पे काम किया था। इंक्वायरी कमेटी उन्होंने बिठाई। सर ये दरमियान में आवाजें आ रही हैं। नकीब जी जी, आप फरमाइए जी। जी आप कंटिन्यू करें, सॉरी। जी, तो उसमें कमिश्नर डेरा जावेद मरवत ने वो किया था कि हम इंक्वायरी करेंगे इस बोगस भर्तियों की जो एजुकेशन डिपार्टमेंट में हुई है। और उसके तबादले के बाद जब यहिया अफनजादा आए, कमिश्नर डेरा बनकर आए, और नूर आलम महसूद जो एडीसी हैं उसने इंक्वायरी वो की। अब तक उनको पब्लिक नहीं किया गया। कुछ नहीं कहा जा सकता कि उसका रिजल्ट क्या सामने आया है, लेकिन अब तक जो मेरे इलम में है, जो हमें मालूमात आ रही है, अब भी बोगस भर्तियां शुरू है। आप 8 लाख पैसे दो, करप्शन, आपको सीट मिल जाती है, आप टीचर बन जाते हैं। कुछ नहीं देखा जाता, कोई मेरिट नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है। और जो मैंने इस हवाले से अजमल वजीर जो है, जो
वजीर इत्तलात नशरियात थे साहब, उससे मैंने बात की थी जो वजीरिस्तान में एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो हो रहा है। उसने भी ये कहा था कि हम इस मामले में बेबस हैं, क्योंकि अपने इलाके में इसमें इतने ऐसे लोग हैं, ऐसे लोग भर्ती हुए हैं कि हम उसको कुछ नहीं कर सकते, हम उसको कुछ नहीं कह सकते। अगर हम इसके खिलाफ आवाज उठाते हैं तो ये लोग हमारे घर तक आ जाते हैं, दुश्मन हो जाती है, तो इस हवाले से हम कुछ नहीं कह सकते। तो ये बहुत अफसोस की बात होती है कि हमारे जो सूबाई लेवल के मिनिस्टर होते हैं वो भी इस हवाले से खुद को वो समझते हैं कि हम नहीं कर सकते, हम इस मामले में बेबस हैं। फिर ये लोग हमारे घर तक आ जाते हैं, फिर दुश्मनियां हो जाती है, फिर आखिर कौन इस मसले को सॉल्व कौन करेगा, कौन इसकी सुनवाई करेगा, कौन इस पे एक्शन लेगा। ये एजुकेशन डिपार्टमेंट इतना ताकतवर माफिया बन चुका है साउथ वजीरिस्तान का कि मुझे नहीं लगता कि कोई इसका कुछ कर सकता है। और यहाँ इसमें अगर देखा जाए फीमेल जो टीचर्स लगी हुई है, गोस्ट एम्प्लॉइज, ग्राउंड पे तो मुझे कुछ भी नजर नहीं आ रहा। जितने भी स्कूल हैं कहीं पे भी कोई टीचर नजर नहीं आ रही। जितने भी हैं मानसेरा, एबटाबाद, रियाई खान टांग, वहाँ बैठकर घर बैठकर सैलरियां ले रही हैं। हालांकि कि चगमलाई का जो स्कूल था वहाँ पे जो बच्चियों ने धरना दिया था, वहाँ मैं गई थी कवरेज देने के लिए। वहाँ पे जब मैं टीचरों से मिली स्कूल में, तो वहाँ जो टीचर्स थी, जो हमारी अफसोस तो ये होता है कि हमारी अपने साउथ वजीरिस्तान के लोग अपने लोगों के साथ ऐसा कर रहे हैं। उनको ये पता तक नहीं था कि मेरी अपॉइंटमेंट जो है वो किस स्कूल पे है। मैं जो इतने सालों से सैलरी ले रही हूँ घर बैठकर, ये मुझे किस स्कूल से मिल रही है, किस स्कूल के बेस पे मिल रही है। तो ये बहुत अफसोस की बात होती है कि हमारे मेल जो है वो सिर्फ सैलरी लेकर खुश होते हैं कि बस आप घर की जिम्मेदारी निभाओ, घर बैठकर तनख्वाह आ जाती है, क्या करना है बच्चे संभालो, कुछ नहीं होता। हम ये नहीं सोचते कि एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हमारे ऊपर। अच्छा। बहुत सी बच्चों का मुस्तकबिल हमारे साथ जुड़ा हुआ है। बहुत सी बच्चियां हमारी वजह से जो है तालीम से रह जाती हैं। सरारोहा में गई थी, वहां पे बच्चियां मेरे पास खुद आई जब उनको पता चला कि रजिया आई हुई है। तो उन्होंने कहा जी कि जी। हम पढ़ना चाहते हैं, हमारा बहुत शौक है, हम पढ़ना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे ये है कि फीमेल टीचर नहीं आ रही मेल से, तो हम प्राइमरी लेवल से ज्यादा आगे नहीं पढ़ सकते, हम अलाउ नहीं करते जो मेल टीचर हैं उनसे पढ़ना। तो मैंने उस स्कूल पे बात की, उस मसले को मैंने काफी हाईलाइट किया। उसके बाद उस प्रेशर से टीचर्स वहां आई कुछ दिन, मतलब मेरे सामने उन्होंने ये सारा सेटअप कर लिया कि बस टीचर जो है उसको हाजिर करते हैं। लड़कियां जो है कुछ दिनों में उनकी तादाद ज्यादा हो गई, वो स्कूल जाने लगी। एक महीने के बाद जब मैं दोबारा गई उस स्कूल मैंने विजिट किया, जैसे ही मैं स्कूल में इंटर हुई, वहाँ पे जो मलक है जिनके अंडर वो स्कूल था, वो भी वहाँ पे बैठा हुआ था। मुझे देखकर उसके चेहरे का रंग मुकम्मल उड़ गया और उसने कहा कि आप अंदर क्लासरूम में दाखिल ना हो। मैं हैरान हो गई कि मैं तो कोई मर्द नहीं हूँ, मैं एक फीमेल हूँ और एक फीमेल फीमेल टीचर से मिल सकती है। तो उसने कहा कि नहीं आप अंदर ना जाए, पहले मैं जाता हूँ फिर आप आ जाए। मैंने कहा इसमें इशू क्या है। मैं अंदर चली गई, मैंने देखा छोटी छोटी बच्चियां थी, वो उन बच्चियों को पढ़ा रही थी। उनसे जब मैंने बात की कि आप, तो उन्होंने कहा कि मैं बीएससी मैंने किया हुआ है, दूसरी कह रही थी मैंने एमए किया हुआ है। हालांकि तकरीबन अगर उनकी एज को देखा जाए तो वो एक 12 साल की लड़की थी और एक 14 साल की लड़की थी और छोटी छोटी बच्चियां थी। वो दूसरियों की जो ओरिजिनल टीचर थी वहाँ पे, उनकी जगह पे उनको लगाया था, 5-6 हजार उनको दे रहे थे कि बस आप हमारी जगह ड्यूटी करो, हम आपको ये पैसे देंगे। उनको खुद में कुछ नहीं आ रहा था। मैंने उनसे वो किताबें ली, मैंने कहा मेरे सामने आप इनको पढ़ाओ, क्योंकि ये बच्चे बैठी हुई है। जब मैंने उन बच्चों से पूछा कि ये टीचर कैसी हैं, तो उन्होंने कहा कि ये हमें तो बहुत अच्छा पढ़ा रही है, बहुत अच्छी है। उनको तो खुद समझ नहीं थी कि ये जो हमें पढ़ाया जा रहा है ये सही है या गलत है। लेकिन जब मैंने उनसे पूछा कि अच्छा ये बच्चे तो आपसे बहुत खुश हैं, आप लोगों की इस उससे बहुत खुश है, आप मेरे सामने इनको पढ़ाओ, मैं भी देखना चाहती हूँ इस तरह आप लोग का क्या तरीका है। तो उसे कुछ भी नहीं आ रहा था। बाद में उन्होंने बताया कि हम तो ओरिजिनल नहीं है, हमें तो पैसे मिलते हैं, 5-6 हजार मिलते हैं, जो ओरिजिनल टीचर्स हैं वो तो नहीं आती। जो वहां पे वो मलक जो खड़ा था,
वो उनको कह रहा था कि मैंने आप लोगों को कितना मना किया था कि आपने किसी को भी नहीं बताना कि हम ओरिजिनल नहीं है, आपने ये क्यों किया। उसके बाद वो मेरे पाँव पड़ रहा था कि प्लीज जो है आप इस मसले को हाईलाइट ना करें, कुछ महीनों की बात है, उसके बाद जो है ओरिजिनल टीचर जो यहाँ की हैं वो सारी यहाँ आ जाएगी, मेरा भी वो है इशू है, ये है वो है। मैंने कहा कि और तो सही है, मैं इस मसले को हाईलाइट क्यों ना करूं, क्योंकि इतनी ज्यादा बच्चियां जो हैं इनका मुस्तकबिल तारीख हो रहा है, बिल्कुल। ये समझ रही है कि हमें अच्छा पढ़ाया जा रहा है। हाथा कि उसकी जो अपनी बेटियां थी, जो मलक था, वो मुझे बता रहा था कि मेरी एक बेटी जो है वो फला डीआई खान में फला कॉलेज में प्रोफेसर हैं, एक मेरी बेटी डॉक्टर हैं। वो बड़े फख्र से बता रहा था, लेकिन जो वहाँ की बच्चियां थी वजीरिस्तान में, जो गरीब माँ बाप की बेटियां थी, जिनको समझ नहीं है कि हमारी बेटियों का मुस्तकबिल कैसे तारीख हो रहा है, शऊर नहीं है, उनको पसमानदा रखा हुआ है, उनके साथ वो ये खेल खेल रहे हैं। 5-6 हज़ार पे उनको किसी दौर को बिठा के बस सिर्फ वो फॉर्मेलिटी पूरी की जाती है। बहुत अफसोस होता है कि हमारे अपने लोगों पे भी अफसोस होता है कि उन्हें इतनी समझ नहीं है कि ये जो है ये अपनी बेटियों को पढ़ा रहा है, इनकी बेटियां इतने हाई लेवल पे चली गई है, तो हमारी बेटियों को पढ़ाने में कौन सा वो है कि वो कहते हैं, नहीं बेटियों को आप ना पढ़ाए, गुनाह है। ये जो है अगर पढ़ लिख जाएगी तो ये बगावत कर लेगी, घर से भाग जाएगी, आम जो हमारे वहाँ इस्तेमाल होते हैं फीमेल एजुकेशन के हवाले से, कि ये जो है ये फिर घर से भाग जाएगी, ये बगावत कर लेगी। ये एक तरह से हम कोई वो भी करते हैं कि बेपर्दगी वगैरह, इस चीज को ज्यादा हम इस हवाले से हाईलाइट करते हैं कि अगर फीमेल पढ़ लिख जाएगी तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हम इतने अकल के अंधे हो चुके हैं। तो इन चीज को मैं समझती हूँ, जिस तरह अब आप हैं, जो हमारा यूथ है आजकल, वजीरिस्तान का जितना भी है, वो बहुत ज्यादा जो एजुकेटेड यूथ है, उसका काफी रोल है, और हर उस पे जो है वो इस चीज को समझते भी हैं, हाईलाइट भी करते हैं और साथ भी देते हैं। मेरा उन्होंने बहुत साथ दिया है, तो ये बहुत अच्छी बात है। इस तरह अगर यूथ को मौका दिया जाए, उनकी बात सुनी जाए, तो मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी चीज लेकर आ सकते हैं। जी बिल्कुल, सही कह रही हैं आप। अच्छा, सारा आपको आवाज आ रही है मेरी? हाँ जी, मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? जी जी। अच्छा सारा, मुझे लगता है आपके नेट इश्यूज हैं, लेकिन बहरहाल आप फिर मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा आपसे कि हाँ जी, हाँ जी, आप लोगों की चूंकि आवाज आ रही हमारे, है। अच्छा हमारे माशरे में देखो, अगर हम, मैं फ़र्ज़ करें किसी से पूछता हूँ, किसी मुख्तलिफ मर्दों से कि आप औरत की तालीम के हक़ में हैं कि नहीं हैं, तो ज़्यादातर मर्दों का, वो मर्द जो औरत की तालीम के ख़िलाफ़ हैं, उनका जवाब ये होता है कि हाँ, मैं औरत की तालीम के हक़ में हूँ सही, लेकिन ये लेकिन वर्ड वो यूज़ करते हैं। तो क्या ये हाइपोक्रिटिकल नहीं है? देखिए, सबसे पहले अगर मैं लेकिन के ऊपर आती हूँ, तो मुझे सिर्फ लेकिन जो है ये हिपोक्रिटिकल नहीं लगता। इस लेकिन में बहुत सारी चीज़ें होती है, क्योंकि अगर इस लेकिन को हम बहुत सारे लोगों के ऊपर अप्लाई करते हैं, तो जितने मुख्तलिफ लोग हैं तो इतनी ही मुख्तलिफ सोचें भी होती है, ठीक है। तो वो कहीं ना कहीं कोई डर होता है। अगर बाकी फैमिली वाले कोई लेकिन करते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है उनके अपने कोई तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं। तो इस सिलसिले में जो लेकिन है वो मुनाफ़क़त में हम लोग यूँ लेके जा सकते हैं कि अगर कोई ऐसा बंदा लेकिन कर रहा है कि वो अपने घर की बच्चियों को वो मौका दे रहा है और दूसरों के ऊपर वो दरवाजे बंद कर रहा है, जो कि हम ऐसे कई मिसालें देखते हैं, ठीक है। तो उस लेकिन को हम वैसे देख सकते हैं, लेकिन जो जितने फैक्टर्स के ऊपर अभी आप लोग बात कर चुके हो, सोशल फैक्टर्स हो गए, रिलीजियस हो गए, फाइनेंशियल फैक्टर्स हो जाते हैं, बाकी जिस किस्म के भी फैक्टर्स हैं ना, वो उस एक लेकिन के अंदर आ जाते हैं। ये भी कहा जाता है कि अगर पढ़ लिख लेगी तो जो है इस्लाम से भी जो है दूर हो जाएगी, बेपर्दा हो जाएगी। तो वो एक लेकिन में ये चीज़ आ जाती है। एक लेकिन में ये चीज़ आ जाती है कि भाई लड़की है, उसने क्या करना है आगे पढ़ के,
اگر کرنا ہی ہے تو یہی چولہا سنبھالنا ہے تو وہ بغیر پڑھے لکھے بھی سنبھال سکتی. لیکن یہ ہو جاتا ہے کہ بھائی اس نے کما کے تو ہمیں نہیں لا کے دینا, تو ہم کیوں اس کو پڑھائے یا اس کے اوپر ہم لوگ پیسے خرچ کریں. لیکن یہ ہو جاتا ہے کہ بھائی جو ہے لوگ کیا کہیں گے. اب وہ جو بھی کہیں گے تو نہ وہ پیرنٹس اس چیز کو برداشت کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں, نہ وہ اپنے بچوں کو, خاص کر بچوں کو سکھاتے ہیں. تو یہ والے کئی لیکن ہیں جو ہم لوگوں کی لائف میں آ جاتے ہیں اور ہم لوگ اس کو بالکل بھی ہینڈل نہیں کر پاتے. اب اس لیکن میں ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس ایک لیکن کی وجہ سے کتنی ساری زندگی خراب ہو رہی ہے. منافقت ہے ہم لوگوں کے معاشرے میں, اگر ہم لوگ دیکھ لیں تو صرف فاٹا کے لیول پر نہیں, اور بھی کئی جگہوں پر ہم لوگ یہ منافقت دیکھتے ہیں. اب یہ منافقت ہمیں فیملی میں بھی جو ہے دیکھنی پڑتی ہے, حکومت کے بھی لیول پہ بھی ہم یہ منافقت دیکھ رہے ہیں, باقی جتنے بھی لیولس ہیں اس سب جگہوں پر یہی منافقت دیکھنے میں آ رہی ہے. اب یہ ہے کہ اس کے لیے کوئی پریکٹیکل جو ہے اسٹیپس اٹھانے, اور وہ فی الحال ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہے. اگر آپ بہت زیادہ بیکورڈ ایریاز کی بات کریں تو شاید یہاں پر پہلے ڈسکس ہو چکا ہوگا کہ ان ایریاز کے اسکول ہے لیکن وہ فنکشنل نہیں ہے. ہاں ان کے ٹیچرز بھی ہے, سیلریز جا رہی ہے, سب کچھ ہے, لیکن ان کے اوپر یوں سمجھ لو کہ اجارہ دری قائم کی گئی ہے یا اس طرح سے. تو ایسے بہت ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر جو ہے بات کرنی جو ہے, اس کے لیے شاید یہ ایک سیشن کافی نہیں ہوگا, اور بھی بہت سارا کام کرنا پڑے گا, بہت بات کرنی پڑے گی. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس میں صرف اور صرف اس ایک یوں سمجھ لو کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پٹھان مرد اپوز کر رہا ہے اس چیز کو, یا پٹھان عورت بھی یہی سب کچھ کر سکتی ہے. اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ ایک حکومت نے اس جگہ تک اپنی پہنچ کو یقینی نہیں بنایا جہاں پر اس جو ہے پرابلم کا ایک اچھا سالڈ سولوشن نکل آئے. بہرحال میں سمجھتا ہوں سارا کہ ٹھیک ہے, آپ اپنی حد تک لیکن کو آپ نے اچھے سے ایکسپلین کیا ہے, لیکن پھر یہی آتا ہے کہ آپ نے دیکھو, میرا سوال اس حوالے سے تھا کہ زیادہ تر جتنے بھی مرد حضرات کو میں نے دیکھا ہے, جو عورت, میں نے سوال میں بھی مینشن کیا تھا کہ جو عورت کے تعلیم کے خلاف ہیں. میں نے اس کی بات نہیں کی کہ وہاں اگر کچھ کیسز ایسے آ جاتے ہیں کہ اگر فرض کریں ان کے پاس فائنینشلی وہ ویک ہیں, یا تو وہ وجوہات میں نے نہیں, لیکن چلے بس ٹھیک ہے, کچھ حد تک آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اچھا, دوسرا سوال آپ سے, چونکہ آپ آف لائن ہو گئی تھی درمیان میں, تو اور سوال پہ آ جاتے ہیں. آپ سارا کیا سمجھتی ہیں کہ بینگ اسٹوڈنٹ آف فاٹا, آپ کا پرسنل آبزرویشن بھی ہوگی, تو آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ ایک لڑکی کے جو خواب ہیں, کیونکہ لڑکی بھی پڑھنا چاہتی ہے, بڑھنا چاہتی ہیں, تو آپ اتنے اوپریس سوسائٹی میں ایک لڑکی جو ہے اس کے جو خواب ہیں وہ کیسے پورے ہو سکتے ہیں؟ اپنے نقطہ نظر سے بتا دیں. ایک لڑکی کے خواب کیسے پورے ہو سکتے ہیں, مطلب اب اس میں تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ صرف ایک اکیلے ہی وہ سب کچھ کر سکتی ہے جو وہ کرنا چاہتی ہے. مطلب اس سے زیادہ سمپل کچھ نہیں ہو سکتا کہ وہ اکیلے نہیں کر سکتی. تو سب سے پہلے تو وہ جس جگہ پر رہ رہی ہے, جن لوگوں کے ساتھ رہ رہی ہے, سب سے پہلے تو اس کو ان کا سپورٹ چاہیے ہوگا. تو اس جگہ سے نکلنے کے لیے, کچھ کرنے کے لیے, جب تک وہ سپورٹ اس کو نہیں ملے گا تو وہ سر آپ کی آواز نہیں آ رہی. شاید وہ سارا کی لائن کٹ گئی. اچھا رضیہ, میں ایک بار پھر آپ پہ سے سوال کرنا چاہوں گا. وہ یہ کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک وہی سوال کو بھی میں نے سارا سے پوچھا کہ ایک لڑکی جو ہے جس کے وہ خواب ہیں پڑھنے کے, آگے بڑھنے کے, تو چونکہ ابھی ہم نے بہت, عتیق نے بھی بتایا, آپ نے بھی بتایا کہ اتنی اوپریس سوسائٹی ہیں ہمارے فاٹا میں, تو وہ کس طرح اپنے خواب جو ہیں وہ کس طرح پورے کرے گی, اور وہ کس طرح آگے بڑھے گی؟ آپ کا ذاتی تجربہ رہ چکا ہے اس حوالے سے, تو کائنڈلی بتا دیجیے گا.
जी, जहाँ तक एक्स पार्टा की बात की जाती है तो वहाँ पे उसको बेसिक जो उसके राइट हैं वो नहीं मिलते। ख्वाब तो बहुत दूर की बात है कि उसके ख्वाब पूरे होते हैं और छोटी उम्र में उसकी इन्हें शादी करवा दी जाती है। तालीम के हवाले से उसके ख्वाब हैं कि मैं तालीम हासिल करना चाहती हूँ, आगे बढ़ना चाहती हूँ। तालीम के हवाले से तो उनके जो ख्वाब हैं, अगर ये सूरत हाल है जिस तरह हम देख रहे हैं ग्राउंड पे जो रियलिटी हमें नजर आ रही है, तो मुझे नहीं लगता कि वहाँ पे जो बच्चियां हैं उनके ख्वाब पूरे हो जाएंगे। जब तक इसके लिए प्रैक्टिकल काम ना किया जाए, जब तक इसके लिए अवेयरनेस सेशन कायम ना किए जाए, जहाँ पर जो हमारी फीमेल एडीओज हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो बैठी हुई है, उनके बकौल वो सिर्फ ऑफिस तक जो हम देख रहे हैं वो सिर्फ ऑफिस तक महदूद है। ग्राउंड पे उसका कोई वो वर्क नहीं है। अगर वो ग्राउंड पे जाके लोगों को घरों में वो सेशन दे, अवेयरनेस सेशन दे, तो मेरे ख्याल में इससे भी बहुत ज्यादा जो है माइंड चेंज होगा। और इसके साथ साथ जो पोस्ट एम्प्लॉयज हैं, जो टीचर हैं, जो ड्यूटियां नहीं कर रही, अगर उनको उस स्कूलों पे जो है उसकी हाजिरी को यकीनी बनाया जाए, उस पर प्रेशर डाला जाए, तो जो वहाँ पे जो बच्चों के ख्वाब हैं वो पूरे हो सकते हैं, वो तालीम हासिल कर सकती हैं। क्योंकि यही वजीरिस्तान के लोग हैं जो सेटल एरिया में, जैसे टांग है, डीआई खान है, पिशावर, कराची, जहाँ पे भी ये लोग गए हैं, या अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं। और बहुत ज्यादा जो है वहाँ पे अब वजीरिस्तान की जो फीमेल है, जो बच्चियां हैं, वो बहुत हाई लेवल पे चली गई हैं, क्योंकि वो लोग पढ़ाना चाहते हैं, उनको सिर्फ वहाँ पे जो है माहौल की जरूरत है कि वो एक माहौल, एक सेटअप के लिए बनाया जाए। और ये तभी हो सकता है जब हमारी जो फीमेल टीचर्स हैं वो अपनी जो उनकी ड्यूटियां हैं उनको वो यकीनी बनाए, उनको सीरियस संजीदगी से लें, उन पर प्रेशर डाला जाए। ये जो रेफरेंस है और ये जो वो होता है कि यहाँ पे जो है ये मेरी बेटी है, ये वहाँ नहीं जा सकती, वजीरिस्तान में सहूलियात नहीं है, स्कूल में ये चीजें नहीं है, जो इन टीचरों के हीले बहाने हैं, इनको इनको अगर हम वो कर दें, मतलब जिस तरह वजीरिस्तान में बाकी लोग लाइफ गुजारते हैं, जब वो वहां से सैलरी ले रही हैं, तो वहां पे वो अपनी ड्यूटी को भी यकीनी बना सकती हैं। जस्ट प्रेशर की बात है कि एजुकेशन डिपार्टमेंट अगर संजीदा हो जाए, वो इन पे प्रेशर डालें, और वो जो उनके जो उनको मिल रही है, पैसे मिल रहे हैं, वो मिल रहा है, अगर वो उन छोटी सी अपनी जो उनके मफाद हैं उनको तरफा दे और वजीरिस्तान के जो लोग हैं उनका सोचे, तो मेरे ख्याल में उन बच्चों की जो ख्वाब हैं वो पूरे हो सकते हैं। अच्छा, शायद मेरी वो नेट की वो इशू आ रहा था। अच्छा अतीका, मैं आपके ऊपर आता हूँ एक बार फिर से। आप क्या समझते हैं कि पढ़ी लिखी बन जाएं तो उसके हमारे जो फाटा का मुआशरा है उस पे क्या असरात मुरतब होंगे? आप मेरे ख्याल में ये कहना चाह रहे हैं कि अगर वहाँ की लड़कियां और औरतें पढ़ी लिखी हो जाएं, वो पढ़ लिख जाएं, तो मुआशरे पे क्या असरात होंगे। तो देखा जाए तो मेरे ख्याल में इसको ज़्यादा जूम इन में नहीं चलते, कोई ज़्यादा उसको डीप में नहीं जाते। मेरे ख्याल में एक जूम्ड आउट पिक्चर सही रहेगी कि ओवरऑल हम देख लें। तो अगर देखा जाए तो देयर इज़ दिस थिंग के 3% जो ख़वातीन हैं वो लिटरेट है, या फिर 7% है। तो बिलो 10% जो ख़वातीन हैं वो लिटरेट है। वर्क फोर्स का हिस्सा मेरे ख्याल में पॉइंट्स में है, 0 पॉइंट कुछ में है, 1% भी नहीं है। खेतों में काम कर लेती हैं थोड़ा बहुत, लेकिन वो भी पर्दे की वजह से ज़्यादा नहीं। आजकल तो बिल्कुल भी नहीं, पोस्ट तालिबान टाइम्स में तो बिल्कुल कम हो गया। उसके अलावा जस्ट वो घर में काम करती हैं, तो वो केयर इकोनॉमी को चलाती हैं। केयर इकोनॉमी वो अनपेड लेबर देती हैं, तो उस केयर इकोनॉमी का ये होता है कि वो अपना वो लेबर तो दे देती हैं, लेकिन आगे से उनको पे नहीं किया जाता, तो वो इकोनॉमी का पार्ट नहीं बनती। तो इकोनॉमिकली देखा जाए तो अगर लड़कियां पढ़ी लिखी हों, वो वर्कफोर्स का हिस्सा बने, तो वहाँ की सोसाइटी की पिक्चर एक तो इकोनॉमिकली बहुत चेंज हो जाएगी।
ज़ाहिर बात है जो 60-70% लोग हैं, लाइक मेल भी तो बहुत सारे नहीं पढ़ते, मैन एजुकेशन भी बहुत कम है वहाँ पे, बॉयज़ एजुकेशन, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए 70% अगर लेक कर रहे हैं तो उसमें 70 तो पूरा ना ही समझो, आप ऐसे कह लो कि 20-25% जो वीमेन हैं वो पार्ट बन जाएं वर्क फोर्स का, या वो किसी भी तरह तरीके से चाहे वो डोमेस्टिक इकोनॉमी में वो करें, मार्केट इकोनॉमी में दें, एजुकेशन, हेल्थ या किसी भी सेक्टर में वो जॉब करना शुरू कर दें, तो चीज़ें बहुत इकोनॉमिकली बहुत डिफरेंट नज़र आनी शुरू हो जाएंगी। उसके अलावा पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जब उनकी आ जाएगी, तो पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन के आते साथ ही उनके राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का वो जो एक साइकिल है वो भी ओपन हो जाएगा, इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी आ जाएगी। आपकी फीमेल पॉलिटिशियंस 2-3 अगर होंगे तो वो और वीमेन के लिए जो है वो रास्ते खोल देंगे। ये दो बातें हो गई। उसके अलावा हाँ, मैंने जो अपने एक्सपीरियंस से देखा है तो वो ये था कि पोलियो सेक्टर की कुछ जॉब्स थी जिन पे जो गर्ल्स हैं उनको भर्ती किया गया, और देखने में ये आया है कि जो पोलियो के हवाले से काम हुआ वो बहुत अच्छे से हो गया। मैंने खुद अपने गांव और बिल्कुल। गांव के आसपास देखा है, दे वर नॉट द यू कैन से द फील्ड वर्कर्स, लेकिन ऑफिस वर्क में थी वो, और उन्होंने काफ़ी इस हवाले से अच्छा काम किया। उसके अलावा वहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन है, वाना वेलफेयर एसोसिएशन। मैं ज़्यादा उस ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिटिक्स में जाने की कोशिश नहीं करूँगा, लेकिन वहाँ पे उन्होंने ये किया है, जो वाना वेलफेयर एसोसिएशन है, उन्होंने वहाँ के सरकारी स्कूलों में जो एक वो ट्रांसपेरेंसी और चेक एंड बैलेंस है उसको दोबारा से मेंटेन करने की कोशिश की थी। तो ये हुआ था कि बिरादरी के लोगों को थोड़ा सा लूप में लेकर उन्होंने उन गर्ल्स स्कूल्स और कॉलेजेस को भी अच्छे से चलाने की कोशिश की थी, और इस हवाले से डिफरेंट नज़र भी आया था। लाइक अभी जो मैं अगर अभी एक अपने सवाल गांव से आया हूँ तो जवाब को थोड़ा शॉर्ट कट करें, हाँ, क्योंकि मैं हमारे ब्रीफ पास करने टाइम की की कोशिश किल्लत है। करूँगा। हाँ, उसके बाद में फिर रज़िया के मैम के पास भी आऊँगा इस हवाले से। हाँ, चलें ठीक है। तो इस हवाले से मैंने अगर देखा तो वहाँ के जो बिरादरी के लोग हैं, वेलफेयर एसोसिएशन के लोग हैं, और उसके अलावा जो टीचर्स हैं, तो उन्होंने एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन किया और वो बेहतरी की तरफ चले। तो उस बेहतरी का असर ये होगा कि माएँ पढ़ लिख जाएंगी, और घर में अगर आपके एजुकेटेड गर्ल्स और वीमेन ज़्यादा होने लग जाएंगी तो घर का माहौल भी बेहतर होने लग जाएगा, इकोनॉमिक्स भी बेहतर हो जाएगी, और उन सब फैक्टर्स को ख़त्म करने का मौका मिलेगा जो डिस्करेजिंग है। इस्लाम की अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाएगी। उस अंडरस्टैंडिंग के अच्छे होने का फ़ायदा ये होगा कि गर्ल एजुकेशन को एक नॉर्मल समझा जाएगा, और जैसे यही लोग सिटीज़ में जाकर एजुकेशन हासिल कर पाते हैं क्योंकि उनको पता है सिटी का माहौल, वहाँ का इस्लाम और वहाँ की पॉलिटिक्स जो है वो इस चीज़ को बड़ा नॉर्मल समझती है। तो गाँव के हम उस पैटर्न में से निकल जाएंगे जो एक विशियस सर्कल है कि जो गर्ल्स एजुकेशन को एक मेरे ख्याल में क्राइम समझता है। तो इस क्रिमिनल अंडरस्टैंडिंग से निकल के हम एक नॉर्मलाइज्ड अंडरस्टैंडिंग में आ जाएंगे तो वो ज़्यादा बेटर होगा। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा, रज़िया मैम आपकी तरफ आऊँगा। एक अफ्रीकन मकूला है, वो कहते हैं कि अगर आप एक मर्द को पढ़ाओगे तो एक मर्द को उससे फायदा लेगा, अगर आप किसी लड़की को पढ़ाओगे तो एक फैमिली उससे फायदा हासिल हो, एक लड़की को एक पूरी फैमिली को फायदा हासिल होगा उनसे, और यूं समझे कि एक पूरे मुल्क को वो फायदा दे सकती है या किसी कौम को फायदा दे सकती है। तो आप क्या समझते हैं कि क्या वुमेन एजुकेशन की इतनी हद तक इम्पोर्टेंस है हमारे माशरे में? जी, बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छा सवाल है। एक मर्द जब एजुकेटेड हो जाए तो वो सिर्फ़ एक ख़ानदान सँभालता है, और एक औरत जब एजुकेटेड हो जाती है तो वो पूरा मुआशरा जो है वो एजुकेटेड हो जाता है। तो इसको मैं इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकती हूँ, क्योंकि जो बच्चे की जो पहली दरगाह होती है वो माँ की गोद होती है। माँ ही अपने बच्चों की गोद से लेकर गोद तक उसकी हर तरह से परवरिश, तालीम और तरबियत सब कुछ वो करती है। एक माँ जब एजुकेटेड होती है तो उससे वो घर का जो सिस्टम होता है, जो निज़ाम होता है वो बेहतर होता है। वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ जो है वो अच्छी तरीके से सँभालती हैं, अपने बच्चों को सही तरीके से उसकी तरबियत कर सकती हैं। लेन-देन वहाँ के फीमेल के साथ उसका जो उठना-बैठना होता है वो सही होता है। एक मर्द जो होता है उस पे बाहर का प्रेशर होता है, वो बाहर कमाने जाता है। जब घर आता है तो फिर उसको घर में सुकून चाहिए होता है। एक एजुकेटेड फीमेल जो होती है वो घर के माहौल को सही तरीके से पुरसुकून रखती है, हर चीज़ वो ठीक होता है। मर्द जो होता है वो बाहर से अगर थका-हारा
आ जाए, घर का माहौल खराब हो, तो इससे पूरा सिस्टम खराब होता है, पूरा माशरा खराब होता है। अक्सर हम देखते हैं तो तलाक भी इसी वजह से होते हैं, क्योंकि मर्द जो है वो बाहर की जो उसकी थकावट होती है, जो बाहर से वो कमा कर लाता है, सारा दिन वो बाहर इसी मेहनत मजदूरी में लगा होता है, घर आता है तो घर में मसले मसाइल होते हैं, झगड़े होते हैं, घर का सिस्टम खराब होता है, तो इससे पूरे माशरे पे असर पड़ता है। एक एजुकेटेड फीमेल जो होती है वो इस चीज़ को समझ सकती है कि उस पे बाहर का प्रेशर है, घर की जो जिम्मेदारियां हैं वो मुझ पे हैं, तो वो हर चीज़ को जो है मेंटेन रखती है। तो ज़ाहिरी बात है पूरे माशरे पे असर होता है इसका। और एक फीमेल जब ये तलाक के वाक़यात हो जाते हैं तो इसका असर दोनों पे पड़ता है। हम अक्सर बात करते हैं कि सिर्फ फीमेल पे पड़ता है, नहीं, मेल पे भी इसका बहुत असर होता है। मेंटली वो बहुत डिस्टर्ब हो जाते हैं, घर का जो सिस्टम होता है वो सारा खराब हो जाता है। तो ये बात है कि एक एजुकेटेड फीमेल जो होती है उसका बहुत अहम रोल होता है। और दूसरी बात, मर्द और औरत जो होते हैं, मियाँ बीवी, वो गाड़ी के दो पहिए होते हैं, और जब गाड़ी का एक पहिया ठीक से काम ना कर सकता हो तो वो गाड़ी नहीं चल सकती। तो इस चीज़ को, इसकी अहमियत को समझते हुए अगर हम फीमेल जो एजुकेशन है उस हवाले से बात करें तो मेरे ख्याल में ये बहुत बहुत बेहतर होगा। अगर वजीरिस्तान के हालात के हवाले से मैं बात करूं कि वहाँ पे हमारे मेल काफ़ी हद तक एजुकेटेड हैं, लेकिन फीमेल एजुकेटेड नहीं है, जिसकी वजह से वो अपनी बच्चियों पे उसकी जो तालीम और तरबियत है वो सही नहीं हो रही। अक्सर ऐसे लोग भी मैंने देखे हुए हैं जो बाहर उनका बहुत अच्छा इमेज होता है, काफ़ी अच्छा वो होता है, लेकिन घर का जो माहौल होता है उसकी वजह से वो इतने टेंशन में होते हैं तो अपनी जिम्मेदारियां भी सही तरीके से नहीं निभा सकते, वो ख़राब हो जाते हैं, फिर नशे की तरफ चले जाते हैं, फिर पूरा माशरा इससे डिस्टर्ब होता है। तो बहुत सी बातें हैं कि उसको जहन में रखते हुए फीमेल एजुकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसके बगैर जो है एक माशरा बिल्कुल तरक्की नहीं कर सकता। जी बिल्कुल। अच्छा नाजरीन और सामीन, शुक्रिया हमारी बातों को सुनने के लिए, और उम्मीद है आपको हमारा प्रोग्राम पसंद भी हुआ होगा। तो हमारी तरफ से फ़िलहाल खुदा हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़।